वेलकम बैक व्यूअर्स। ब्रेक में जाने से पहले हम सीख रहे थे कि अपने बच्चों की परवरिश हमें कलाम मुकद्दस के मुताबिक कैसे करनी चाहिए। हमने देखा कि अगर माँ बाप उनको वो काम करते हुए नजर आएं तो बच्चों को बार बार बताने की ज़रूरत नहीं पड़ती। वो अपने माँ बाप के किए हुए कामों को देखते हैं और उनको अपनी ज़िंदगी में ऑटोमेटिकली शामिल कर लेते हैं। इसलिए हमें उन्हें अच्छा नमूना दिखाना है, जैसा हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे बने। तो आइए मज़ीद इस गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। मैम, हमें मज़ीद बताइए। जी, अभी एक और चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। हमने उनको मोहब्बत से भी सिखाया जी, हमने उनके साथ टाइम भी स्पेंड किया है और हमने उनको जाना है कि हमारे बच्चे क्या नेचर रखते हैं, क्या ये लाइक करते हैं, क्या डिसलाइक करते हैं। लेकिन कलाम हमें कभी कभी थोड़ी सी सख्ती का भी कहता है। बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि लिखा है कि बाप जिससे मोहब्बत करता है उसको कोड़े भी लगाता है। बिल्कुल। और कभी कभी ज़रूरत है कि जब हम देखें कि बच्चे कुछ गलत चीज़ें लर्न कर रहे हैं, अगर एक ही ख़ानदान में रहते हुए दूसरे बच्चों को देखते हैं या किसी के घर में आना जाना है, कई दफ़ा बच्चे कुछ ऐसी वैल्यूज़ सीख जाते हैं, ऐसे रवैया जात सीख जाते हैं जो कि माँ बाप के लिए कभी कभी मायूसी का बाइस होते हैं। तो ज़रूरत है कि उनको पहले प्यार से समझाएं, उनको सिखाएं। लेकिन लगता है कि अगर थोड़ी सी सख्ती की ज़रूरत है तो इसके लिए कलाम हमें अलाउ करता है। उसके लिए हवाला है इमसाल 13 बाब उसकी 24 आयत। उसमें लिखा है कि मतलब आप बच्चों पे सख्ती भी कर सकते हैं, इवन कि छड़ी भी यूज़ कर सकते हैं। बिल्कुल। उसकी वजह क्या है? ये उसके पीछे हमारी मोहब्बत है। हम नहीं चाहते कि हमारा बच्चा गलत राहों पे चले। बिल्कुल। हम नहीं चाहते कि कोई उसकी इंसल्ट करे, कोई उसको हकीर जाने। अगर कोई मेरे बेटे को कहता है कि इसकी अखलाकियात अच्छी नहीं है तो वो मेरे लिए बड़ा तकलीफ़ का बाइस है, क्योंकि ये बात मेरी तरबियत पे आती है। बिल्कुल। और मैं समझती हूँ कि पेरेंट्स को इस बात को बहुत सेंसिटिव लेना चाहिए कि अगर कोई हमारे बच्चे को डिग्रेड करता है, उसकी तरबियत को करता है, तो वो डायरेक्ट या इनडायरेक्ट हमारे ऊपर बात आती है। तो जहाँ ज़रूरत पड़ती है सख्ती की, वहाँ सख्ती भी करें, क्योंकि इसके पीछे आपकी मोहब्बत है। बिल्कुल। आप अपने बच्चे का नुकसान नहीं चाहते, आप अपने बच्चे को किसी गलत जगह पे नहीं देख सकते, आप ये नहीं पसंद करते कि कोई मेरे बच्चे की इंसल्ट करे। ये मोहब्बत है आपकी। बिल्कुल। तो बर वक्त तरबियत करें। बिल्कुल। जैसे ही आपको फ़ील हो फ़ौरन बच्चे को बताएं कि बेटा ये गलत है, बेटा ये सही है। मैं अपने घर में देखती हूँ, मेरा बेटा बहुत छोटा है तो कभी कभी मैं उस पर सख्ती भी करती हूँ। घर के लोग अक्सर मेरे साथ नाराज़ भी होते हैं कि अभी वो बहुत छोटा है। मैं समझती हूँ कि ये अभी से उसकी ज़रूरत है कि इसको बताया जाए, और वो ऑन करता है। जिस बात पे मैं कहती हूँ कि ये नहीं करना, वो नहीं करेगा, और जिस बात में मैं उसको इनकरेज करूँगी वो खुश होगा। और कई दफ़ा नज़र आता है कि बच्चे बज़िद भी होते हैं, लेकिन कोशिश करें कि प्यार से हैंडल करें। बिल्कुल। और जहाँ ज़रूरत पड़ती है थोड़ी सी डांट की, थोड़ा सा डांट भी लें, क्योंकि यही वक्त है कि आप उनको सही डायरेक्शन दें, सही सिमत दें। इसकी एक एग्जांपल ये देना चाहती हूँ। हम एक घर में पौधा लगाते हैं, जैसे जैसे वो बढ़ता है हम उसको एक डायरेक्शन देते हैं, क्योंकि जब वो बड़ा हो जाएगा तो फिर जिधर टहनियाँ जाएंगी उसकी वही शेप बन जाएगी, वो वैसे ही बिखरा बिगड़ा नज़र आएगा। लेकिन अगर हमने शुरू से उसको शेप अप किया है, उसके साथ स्टिक्स लगाई हैं, उसको बांधा है, उसको तरतीब दी है, वो एक ही सिमत में जाएगा। बिल्कुल। बच्चे भी ऐसे ही हैं। शुरू से आप उनको जो दिखाएंगे, जो करेंगे, वो वही करेंगे। बिल्कुल। लेकिन अगर शुरू से नहीं देखा, शुरू से तवज्जो नहीं दी, शुरू से चेकआउट नहीं किया, तो फिर जिधर जिधर को उनकी मर्ज़ी होगी, जिधर जिधर उनकी ख्वाहिशात होंगी, फिर वो उधर कोई बिखरते चले जाएंगे। बिल्कुल। और बजाय एक सुलझी शख्सियत नज़र आए, एक ईमानदार शख्सियत नज़र आए, वो एक बेढंगी और बिगड़ी सी शख्सियत हमारे सामने हो जाए। हाँ जी, बिल्कुल। और इसमें माँ बाप का बड़ा रोल है, और माँ का ख़ास तौर पे, क्योंकि माँ ने 24 घंटे उस बच्चे को देखना है। इसलिए कई दफ़ा माएँ अपने पर्सनल ग्रज की वजह से, दूसरों से बदला लेने की खातिर अपने बच्चों को वो चीज़ें, मनफी चीज़ें सिखाते हैं। ये बच्चों के साथ बड़ी ज़्यादती है। हम उनसे उनका बचपन छीन लेते हैं, उनकी मासूमियत छीन लेते हैं। सो ज़रूरत है कि एक ख़ानदान में रहते हुए बच्चों को इनकरेज करें कि वो अपने ताल्लुकात दूसरों के साथ बढ़ाएं, ना कि हम अपने पर्सनल किसी मामले को लेकर अपने बच्चों के ताल्लुकात भी ख़राब करें। पॉजिटिव रहें
اور اپنے بچوں کی بھی رہنمائی کریں. پھر بائبل کی اخلاقیات ان کو سکھائیں، جیسے روح کا پھل ہے ایمانداری، پرہیزگاری، حلم، صبر کرنا، برداشت کرنا، بالکل محبت کرنا، دوسروں کو ایکسیپٹ کرنا. اس کا مقصد کیا ہوگا کہ آپ نے جو زندگی میں مشکلات محسوس کی ہیں نا، وہ اس کا ایکسپیرینس آپ کے بچے سیکھیں گے کہ آگے ان کے لیے یہ چیزیں مشکل نہ ہوں، اور دوسروں کے ساتھ وہ اپنے تعلقات ٹھیک رکھ سکیں، ان کے ساتھ میل ملاپ رکھ سکیں. پھر ان کو سکھائیں کہ ہم جو محبت کرتے ہیں نا، یہ بے غرض محبت ہونی چاہیے. بالکل. یہ نہیں مجھے کسی سے کچھ چاہیے تو یو آر ویری گڈ، جب نہیں چاہیے تو پھر اگنور. بالکل بالکل. ایسی ایسی محبت سکھائیں جس میں آپ کا کوئی مقصد نہ ہو. لونگ ایٹیٹیوڈ، خوشی سے ملیں اور ہمیشہ دوسروں کو انکریج کریں. اور جیلسی اس ہماری سوسائٹی میں بہت بڑھتی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے تعلقات بڑے خراب ہو رہے ہیں. بالکل بالکل. یہ اس چیز پر ایک اوور کم کرنا ہے، اور اپنے بچوں کو دوسروں کے ساتھ کبھی کمپیئر نہ کریں کہ اس کا بچہ ایسے ہے تم کیوں نہیں ایسے، اس کا بچہ ایسے ہے تم کیوں نہیں اس سے زیادہ نمبر لینے ہیں. بچوں کو کبھی یہ چیز نہ سکھائیں، اس سے بچوں کے اندر جیلسی آتی ہے. ہم ان کو کمپٹیشن تو سکھا رہے ہیں، لیکن انڈائریکٹلی ہم ان کے اندر جیلسی بھر رہے ہیں. بچوں کو سکھائیں کہ آپ محنت کریں، ہم آپ پر محنت کر رہے ہیں، ہم آپ کے لیے دن رات محنت کریں، آپ بھی محنت کریں. اور جہاں آپ ان کی دنیاوی تعلیم کے لیے اتنی رات دن سٹرگل کر رہے ہیں، ان کی روحانی زندگی پر آپ کو کہیں زیادہ ڈبل محنت کی ضرورت ہے. بالکل. کیونکہ ہم نے ان کو دنیا میں تو کامیاب کر دیا ہے، پروفیسر بنا دیا ہے، انجینئر بنا دیا ہے، ڈاکٹر بنا دیا، واہ واہ واہ، لیکن ان کی روحانی زندگی کے لیے ہم نے کیا کیا ہے؟ بالکل. یہ تو جسم کے ساتھ ختم ہو جائے گا. وہاں جب جانا ہے تو وہاں نہیں پوچھیں گے کہ کیا پڑھا ہے، صحیح. کتنی ڈگریاں لی ہیں، بالکل. کتنا کمایا ہے، کس کس کو اسٹیبلش کیا ہے. ہاں جی. وہاں یہ ہوگا کہ میرے لیے کتنا وقت نکالا ہے. سو بچوں کو بچپن سے سکھائیں کہ یہ زندگی جو ہے یہ عارضی ہے. ہم مسیحی مسافر کا ایک ٹائٹل سنتے ہیں، جی. لیکن ہم کبھی مسافر نظر آتے نہیں ہیں. ہم بہت کچھ جمع کرنا چاہتے ہیں، دینا نہیں چاہتے. بچوں کو شروع سے سکھائیں کہ ہماری جو ایک ایماندار کی زندگی ہے وہ مسیحی مسافر کی طرح ہے. اصل میں ہم نے حقیقت میں جو تیاری کرنی ہے وہ آئندہ زندگی کے لیے کرنی ہے، اور جو کچھ آج ہم کریں گے وہی آگے کام آنا ہے. بالکل. ایمان بھی اور عمل بھی، کہ ہم نے کتنا خدا کے کلام پر ایمان رکھا ہے اور کتنا ہم اس کو عمل میں لائیں ہیں. اور ہر دن ان کو سکھائیں کہ ہماری زندگی کا جو سٹینڈرڈ ہے وہ خدا کا کلام ہے، دنیا نہیں ہے. میں کیا پہنتی ہوں، میں کیا کھاتی ہوں، میں کہاں آتی جاتی ہوں، یہ میرا سٹینڈرڈ نہیں ہے. میں کیا بولتی ہوں، میں کیسے زندگی گزارتی ہوں، اور میری وجہ سے کتنے لوگوں کو برکت ملتی ہے، یہ میری زندگی کا حقیقی مقصد ہے، اور یہی میری زندگی کا معیار ہے. بالکل. میم آپ نے بڑی خوبصورتی سے ہمارے آج کے اس عنوان کو پیش کیا، اور ہمیں بہت ہی امپورٹنٹ باتوں سے آگاہ کیا کہ ہمیں بچوں کی پرورش کیسے کرنی ہے اور کلام مقدس کے مطابق کیسے کرنی ہے. آج ہوشانہ ٹی وی کی توسط سے بہت سے لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں، تو آپ ہمارے ناظرین کو آج کے اس عنوان کے مطابق کیا پیغام دینا چاہیں گی؟ ہاں جی، میں ضرور اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے پیش کرنا چاہتی ہوں کہ ہم خود بھی اور اپنے بچوں کو بھی یہی سکھائیں کہ ہماری زندگی کا جو معیار ہے وہ خدا کا کلام ہے. کوئی برانڈڈ چیزیں، کوئی برانڈڈ کھانے پینے ہماری زندگی کا معیار نہیں ہے. ہم اگر کسی سے ملتے ہیں تو ہم اس کے لیے کتنا برکت کا باعث بنتے ہیں. ہم اپنے والدین کی تربیت کو آگے کتنا لوگوں کے سامنے پریزنٹ کرتے ہیں کہ میں نے اپنے گھر سے دعا کرنا سیکھی ہے. کبھی ایکسپیرینس نہیں ہوتا کہ ہم جب دوستوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں تو ہم پرے کریں، لوگ سوچتے بھی نہیں ہیں. لیکن میں آپ کو یہ چیلنج دینا چاہتی ہوں، آپ اپنی فیلوشپ میں، اپنے میل ملاپ میں دعا کو اہمیت دیں. جب آپ کسی سے ملیں، کسی کے ساتھ بیٹھے دعا کریں. بے شک لوگ مذاق اڑائیں گے، ڈزنٹ میٹر. یہ دنیا ہمیں حقیر جانتی ہے، ہمیں بیوقوف بھی سمجھتی ہے، اور ہم ہیں کیونکہ ہم اس دنیا کے مطابق ہی نہیں ہیں. بالکل. ہم نے زندگی گزارنی ہے کلام کے مطابق. اگر خدا کی خاطر، اس کی گواہی کی خاطر لوگ ہم پر ہنسیں بھی تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن اپنی گواہی کے ساتھ کمپرومائز نہ کریں. جہاں تک ہو سکے دوسروں کی اچھی صلاح کاری کریں، اچھا مشورہ دیں، اور ان کو دعا کے لیے ہمیشہ موٹیویٹ کرتے رہیں. تھینک یو. بالکل. تھینک یو میم، گاڈ بلیس یو. آپ نے بہت خوبصورتی سے ہمارے لیے آج کے عنوان کو پیش کیا، اور بہت خوبصورت میسیج ہماری
ऑडियंस को दिया। गॉड ब्लेस यू। थैंक यू मिस। अजीज़ों, आज हमने बच्चों की तरबियत के बारे में सीखा। हमने देखा कि हम किस तरह अपने बच्चों की तरबियत कर सकते हैं, और अपने बच्चों की तरबियत के लिए कलाम मुक़द्दस में हमें छड़ी तक उठाने का हुक्म है कि अगर हम देखें कि हमारा बेटा या बेटी किसी गलत राह पर जा रहा है तो हम छड़ी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक बाप अगर छड़ी का इस्तेमाल भी करता है तो वो बच्चों को नुकसान पहुंचाने के लिए नहीं करता, बल्कि उनको राह रास्त पर लाने के लिए, उनको वो कलाम की अच्छी बातें सिखाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ताकि वो अपनी राहों को अभी से सीधा बनाएं, क्योंकि इसी राह पर उन्होंने आगे चलना है और एक अच्छा और मजबूत मसीही बनना है। अजीज़ों, अभी वक्त है कि हम आपसे लें इजाज़त। मैं मिलूँगी आपको एक नए प्रोग्राम में, एक नए मेहमान और एक नए बिब्लिकल किरदार और उन्वान के साथ। तब तक के लिए अपनी होस्ट सोनिया एंड्रेस को दीजिए इजाज़त। मुझे और मेरी पूरी टीम को अपनी नेक दुआओं में याद रखिए और इन व्हाट्सएप नंबर्स पर हमें अपने मशवरों से आगाह करते रहें। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। देखते रहें प्रोग्राम ख़वातीन बाइबल होशाना टीवी के साथ। गॉड ब्लेस यू ऑल।